جو तहरीक इंतशार की तरफ से पिछले कई हफ्तों से मुल्क के ख़िलाफ़ जो कैंपेन चलाई जा रही थी और मुल्की इदारों के ख़िलाफ़ एक प्रोपेगेंडा जो है वो जारी था और एक मज़मूम कोशिश की जा रही थी कि ना सिर्फ मुल्क की सलामती को नुकसान पहुँचाया जाए बल्कि जहाँ जहाँ सियासी मफादात पर मबनी बयानिए के ज़रिए मुल्की मफादात को नुकसान पहुँचाया जा सकता है वो नुकसान भी पहुँचाने से इन्होंने कभी गुरेज नहीं किया। और मैं ये समझता हूँ कि ये जो इंतशार की सियासत है इसकी बुनियाद ही बानी चेयरमैन PTI ने रखी। और जब आप माशरे को तकसीम करते हैं और माशरे के साथ साथ आप मुल्क के अंदर लोगों के दूसरे से लड़ाते हैं और इंतशार की और नफ़रत की सियासत करते हैं तो उसका अंजाम कभी अच्छा नहीं होता। यही वजह है कि अब उनकी अपनी पार्टी इंतशार और तकसीम का शिकार है और देखने में आ रहा है कि रोज़ एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी जो है वो जारी है और पार्टी के अंदर जो मुख्तलिफ ग्रुप बन गए हैं वो देखने में आ सकता है कि जिस तरीके से उन ग्रुपों ने आपस में एक तकसीम और नफ़रत की सियासत को पार्टी के अंदर फ़रोग़ देना शुरू कर दिया है। तो आज जो अलीमा ख़ान की गुफ्तगू सामने आई रऊफ़ हसन के साथ, इससे एक बात साबित हुई, नंबर एक ये कि एक डिसइंफॉर्मेशन सेल जो हम बड़ी देर से कह रहे थे कि एक प्रोपेगेंडा सेल, झूठी खबरों का सेल बनाया जा रहा है और चलाया जा रहा है, ये बात साबित हो गई कि बुशरा बीबी एक डिसइंफॉर्मेशन सेल चला रही थी। अब ये जो अलीमा ग्रुप और बुशरा ग्रुप के दरमियान कशीदगी है ये मकाफात अमल है कि जब मुल्क के अंदर आप लोगों को तकसीम करेंगे, लोगों में नफरतें जो हैं वो फैलाएंगे, माशरे को तकसीम करेंगे तो आज आपकी अपनी पार्टी ना सिर्फ टूट फूट का शिकार है बल्कि शदीद तकसीम का शिकार है। और ये कई ग्रुपों में से ये दो ग्रुप हैं जिसमें अलीमा ग्रुप और बुशरा ग्रुप है। और अलीमा खान कह रही हैं कि ये जो डिसइंफॉर्मेशन सेल है इससे अजीब व गरीब बातें फैलाई जा रही हैं और ये कहा जा रहा है कि खान साहब को जेलर के साथ उनकी गुफ्तगू है वो सामने आई है जिसके अंदर बुशरा बीबी ये तासुर दे रही है, बाहर आके रोई। उन्होंने कहा जी ये रोई क्यों, ये भी उन्होंने रऊफ़ हसन को कहा कि ये बाहर आके क्यों रोई। यानी ये साबित होता है कि एक हमदर्दी का बयानिया बनाने की कोशिश की जा रही थी। साथ कहा कि जी जेलर के साथ एक गुफ्तगू है जिसके अंदर मुबैना तौर पर खान साहब ने, बानी चेयरमैन PTI ने जेलर को कहा है कि जी तुम लोग मुझे मारने की कोशिश कर रहे हैं और इसका अंजाम अच्छा नहीं होगा। तो इसको पूरी के पूरी इस बयानिए को मनगढ़ंत और झूठा डिक्लेयर किया अलीमा खान ने। और उन्होंने कहा कि ये जिस तरीके से एक हमदर्दी का बयानिया बनाया जा रहा है ये लोगों को ज़हनी तौर पे तैयार कर रहे हैं। किस चीज़ के लिए? ये जो पार्टी पर कब्जे की, पार्टी पर गिरफ्त मजबूत करने की जंग है, इसमें अलीमा खान ने रऊफ़ हसन को कहा कि जी ये झूठी खबरें फैला रही है बुशरा बीबी और ये चाहती है कि ये इस बयानिए के ज़रिए पार्टी पर कब्जा कर ले। देखिए अब ये बात साबित हुई कि एक नहीं कई डिसइंफॉर्मेशन सेल चल रहे थे। एक रऊफ़ हसन चला रहा था अलीमा खान के साथ मिलके, दूसरा डिसइंफॉर्मेशन सेल जो अलीमा खान खुद कह रही है कि बुशरा बीबी चला रही है। और वो जो हार्पिक वाली स्टोरी थी कि जी जहर डाला जा रहा है, जहर दिया जा रहा है, वो सारी स्टोरी भी अब खुल के सामने आ गई कि वो बिल्कुल झूठी थी। उसको अलीमा खान ने झूठा डिक्लेयर किया और कहा रऊफ़ हसन को कि इसको कोई बात ऐसी बानी चेयरमैन PTI ने नहीं की। और अंग्रेजी में लिखा है दिस इज नॉनसेंस, यानी ये बिल्कुल ही फजूल बात है जो बुशरा बीबी ने की है। ना जहर वाली बात सच है, ना ऐसा कोई मुकालमा बानी चेयरमैन PTI और जेलर का हुआ। और ये बाहर आके रो रही है, ये झूठे बयानी पर मबनी एक हमदर्दी का बयानिया जो बना रही हैं, ये इसमें कोई हकीकत या सदाकत नहीं है। अब ये तासुर जो दिया जा रहा था कि जी वो हार्पिक के कतरे डाल दिए और जहर देने की कोशिश की जा रही, खाना तो घर से आता है और उनका अपना प्रॉपर एक मेन्यू है जिसके तहत उनको वहाँ पे जेल में हर सहूलत जो है वो मुयस्सर है। तो फिर ये जो जहर वाला बयानिया था ये किस लिए था? ये आपस में जो बदस्तों गिरेबां हैं और आप देखेंगे कि ये जो आपस में एक लड़ाई डली हुई है ये सिर्फ चाहते हैं कि पार्टी पर गिरफ्त जो है वो मजबूत की जाए, पार्टी पर कब्जा करने की एक कोशिश है जिसमें दोनों ग्रुप्स जो हैं वो उनकी लड़ाई शिद्दत इख्तियार कर गई है। और हम कहते थे कि इंतशार की सियासत मत करो, नफरत की सियासत मत करो, तकसीम की सियासत इस मुल्क में मत करो।
اب آپ نے جب لوگوں کو تقسیم کیا، آج آپ کی اپنی پارٹی انتشار کا شکار ہے. آپ نے انتشار پھیلایا، آج آپ کی اپنی پارٹی انتشار کا شکار ہے. آپ نے لوگوں کو تقسیم کیا، نفرتیں پھیلائیں، آج آپ کی اپنی پارٹی میں نفرتیں پھیل رہی ہیں اور تقسیم جو ہے وہ جاری ہے. اور دیکھیے کہ وہ کہہ رہی ہیں کہ یہ شروع سے ہی جھوٹا بیانیہ لے کر چل رہی ہے بشرا بی بی. اب جو علیمہ گروپ ہے وہ یہاں موجود ہے، بشرا گروپ بہت سارے لوگ ملک سے باہر بیٹھے ہیں، وہ وہاں سے بھی جو ہے ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں. تو یہ جو پارٹی پر قبضے کی جنگ ہے اور اس کے اندر جس طریقے سے ملک کو نقصان پہنچایا جا رہا ہے، بھئی ملک کا اس میں کیا قصور ہے کہ آپ اس پارٹی پر قبضے کی جنگ میں آپ اتنی نفرتیں پھیلاتے ہیں کہ آپ ملکی اداروں کے خلاف جو ہے وہ کیمپین چلاتے ہیں، آپ آئی ایم ایف کی ڈیل کو خراب کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ قومی سلامتی کے اداروں کو بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، آپ وزیر اعظم کے خلاف، سپاہ سالار کے خلاف باتیں کرتے ہیں. تو یہ ڈس انفارمیشن سیل جو ہیں یہ صرف سیاسی مفادات پر جو یہ کرنا چاہ رہے تھے بیانیاں اور ملکی مفاد کو نقصان پہنچا رہے تھے، یہ صرف سیاست کی خاطر نہیں تھا، یہ پارٹی کے اندر جو تقسیم ہے اور پارٹی کے اندر جو قبضہ کرنے کی کوشش ہے یہ اس کا بھی شاخسانہ تھا. اب یہ تمام تر جو جھوٹے بیانیے چلائے جا رہے تھے، جس کے اندر جیل کے اندر پتہ نہیں کیا سلوک ہو رہا ہے اور وہ ڈیتھ سیل کے اندر رکھا گیا ہے اور زہر دینے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو یہ اب ثابت ہوا کہ یہ تمام تر چیزیں جھوٹی تھیں. اب یہ کس کو نہیں پتا کہ وہاں پہ ایک باقاعدہ پریزیڈنشل سویٹ بنایا گیا ہے، واکنگ گیلری بنائی گئی ہے، وہاں پہ باقاعدہ ایکسرسائز والی سائیکل ہے، سامان موجود ہے، کھانا اپنی مرضی سے دیا جاتا ہے، گھر سے کھانا آتا ہے. اب یہ جو دونوں خواتین کی جنگ ہے یہ آج سے جاری نہیں ہے، یہ شروع بہت پہلے ہو گئی تھی. اور بشرا بی بی نے اب یہ جو لوگوں کی ذہن سازی شروع کی کہ وہ پارٹی پر مکمل جو ہے اپنا تسلط قائم کریں اور پارٹی پر مکمل اپنی گرفت مضبوط کریں، اب وہ علیمہ خان نے ان کو ایکسپوز کیا ہے. اور علیمہ خان صاحبہ کی اپنا جو بیانیہ ہے، آئے روز ملکی سالمیت کے خلاف جو بیان بازی چل رہی ہے، یہ دو ڈس انفارمیشن سیلز کے درمیان ایک جنگ جاری ہے کہ ملکی سالمیت کو سب سے زیادہ نقصان کون پہنچاتا ہے. ادھر سے زہر والی کیمپین چل رہی ہے، ادھر قومی سلامتی اداروں کے خلاف کیمپین چل رہی ہے. اور یہ ثابت ہوتا ہے کہ رؤف حسن کے ایک بہت قریبی روابط تھے علیمہ خان کے ساتھ، وہ ایک الگ ڈس انفارمیشن سیل چلا رہے تھے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ملکی اور قومی ایشوز پر توجہ دے، اور یہ جو آپس کی لڑائی ڈل گئی ہے اور پی ٹی آئی ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے اور کئی حصوں میں آج بٹ گئی ہے، یہی وجہ ہے کہ انہوں نے ملک پاکستان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی، انتشار کو، نفرت کو، تقسیم کو فروغ دیا. اور آج دیکھیں نا حماد اظہر نے کیوں ریزائن کیا. وہ پنجاب میں بھی پارٹی کو انہوں نے بالکل آئسولیٹ کر کے اس کو بالکل خیبر پختونخوا کے اندر لے گئے، اور وہاں پہ بھی جو ہو رہا ہے، علی امین گنڈا پور صاحب نظر آتے ہیں نوٹ بانٹتے ہوئے، اور وہاں پہ جو جلسے کے حوالے سے لوگ کہہ رہے ہیں علی امین گنڈا پور کے بارے میں، یہ ساری باتیں بڑی میں سمجھتا ہوں کہ یہ اسی طرح ہوتا ہے جب آپ ملک کو نقصان پہنچاتے ہیں. اور یہ جو سیاسی دنگل شروع ہو گیا ہے، یہ ایک نہیں، یہ طریقے انتشار آپ کو کئی حصوں میں بڑھتی ہوئی نظر آئے گی. اور یہ جو پارٹی کے اندر اقتدار کی جنگ شروع ہو گئی ہے اور ڈس انفارمیشن سیلز آپس میں کمپیٹ کر رہے ہیں، یہ ملک کے مفاد میں نہیں ہے، کیونکہ یہ ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں اور یہ اپنے مفادات کی خاطر ملکی مفاد کو ہے جو قربان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. بہت شکریہ.